आविर्स मैं हूं आपका होस्ट अली जामिन और आप देखें मेरे यूट्यूब चैनल अली जामिन ऑफिशियल। आज हम बात करेंगे मरकज़ी चेयरमैन मसालक व मज़ाहब रवादारी कौंसिल पाकिस्तान डॉक्टर सैयद हसन नकवी से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर मैं देख रहा हूँ कि जो इकबाल पार्क धोबी घाट है वहाँ पे आपका जो कैंप है वो अज़ादारान जो हुसैन है जो आशिकान अहले बैत हैं उनके लिए काम करता है। तो किन मसाइल के हवाले से आप काम करते हैं और कौन से मसाइल आपके नॉलेज में आते हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये जब हमने कैंप लगाया है धोबी घाट ग्राउंड में, तारीखी ग्राउंड में, उस वक्त फैसलाबाद की नहीं पूरे पाकिस्तान की सूरत हाल ये थी कि हर रोज़ एक लाश गिराई जा रही थी। फ़िरका वारियत की नज़र हो रहा था, माशरा फ़िरका वाराना सोच की तरफ बढ़ रहा था। तो हमने उस वक्त ये काम शुरू किया, वहाँ पे हमने कैंप लगाया और फिर उस कैंप में कितना अर्सा हो चुका है आपने अभी काम शुरू किया? कितना अर्सा हो चुका है? इसको आई होप कि ये काम 2008-9 से हमने शुरू किया है। और उसमें होता ये है कि हर साल हम 6 मुहर्रम या 7 मुहर्रम अल हराम को वहाँ पे तमाम मसालिक के जो जय्यद उलमा कराम हैं, मशाइख अज़ाम हैं, वकला बरदरी है, ताजर हज़रात हैं, तालब इल्म तंजीमें हैं, उनके नुमाइंदों को वहाँ पे दावत देते हैं। और फिर एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें एक मुश्तरका पैगाम जो है मुहर्रम का, अमन रवादारी भाईचारे का पैगाम वो निकलता है। तो ये मैं बता रहा था कि हम ये उस वक्त हमने शुरू किया कि जब यहाँ पर यानी माहौल और हालात इस किस्म के थे कि अगर एक फ़िरके का शख्स किसी दूसरे फ़िरके की मस्जिद में चला जाता था तो उसके जाने के बाद उस मस्जिद को धोया जाता था। यानी तअस्सुब की ये इंतहा थी। और मसलक की बुनियाद पर बड़े बड़े डॉक्टर्स, उलमा इकराम और दीगर शोबों से तल्लुक़ रखने वाले सरकारी ऑफिसर्स को टारगेट किया जा रहा था। जब हमने पहली दफ़ा वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी तो हमें काफ़ी सारे मसाइल का सामना करना पड़ा। काफ़ी सारे दोस्त वहाँ पे आने पे हिचकिचा रहे थे और ख़ुद हमारे दोस्त जो थे वो ये कह रहे थे कि शायद अगर ये यहाँ पे आए तो यहाँ पे कोई मसला ना बन जाए, क्योंकि आपको पता है कि ग्राउंड के अंदर मोमिनीन की कसीर तादाद हर वक्त रहती है। वहाँ पे मुख्तलिफ लोगों ने कैंप्स लगाए होते हैं। लेकिन हमने उसको इनिशिएटिव लिया, हमने कहा कि शहर के अमन की खातर हमें ये काम करना है। और फिर हमारा साथ दिया दोस्तों ने, हमारे अहले सुन्नत बिरादरान ने, देवबंदी और अहले हदीस बिरादरान ने भरपूर हमारा साथ दिया, हमारे साथ खड़े हुए। उन्होंने हमसे वादा किया कि हम आएँगे और फिर वो आए। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत कामयाब प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसमें ये तासर जो है वो शहर में गया कि ये सब लोग इकट्ठे हैं। तो उसके बाद वो सिलसिला जो है अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक चल रहा है। और अब आप समझते हैं कि ये फैसलाबाद के बल्कि पूरे पंजाब और पाकिस्तान के अगर हालात देखें, ख़ुसूसी तौर पर मैं यहाँ पे ज़िक्र करना चाहूँगा आगे रहबर हज़रत अली सईद अली ख़ामनई अल हुसैनी शहीद का, कि उनके खून ने जो ये रंग दिया है, वहदत का रंग दिया है। बुनियादी तौर पर रहबर ने सारी उम्र जो है वो उम्मत को इकट्ठा करने में, उसको वहदत में पुरोने में गुजारी और ऐसे फतावा जारी किए जिससे आपस की कदूरतें और नफ़रतें कम हुई, जिसकी वजह से अब हम देख रहे हैं कि जब आपने देखा कि उनको शहीद किया गया, नाहक खून बहाया गया, तो न सिर्फ पूरी दुनिया में बल्कि पाकिस्तान में अहले तशरीह के साथ साथ अहले सुन्नत और बरेलवी और देवबंदी और अहले हदीस सब लोगों ने इज़हार यकजहती किया और इज़हार अफसोस किया और इस कत्ल की मज़म्मत की। तो ये एक खुशाइन बात थी और इसको हमने बड़ा अच्छा महसूस किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब मतलब इसकी मज़ीद अगर इम्प्रूवमेंट आप देखना चाहें तो जैसे कि आपके इल्म में है कि हर साल 7 मुहर्रम अल हराम को खुसूसी तौर पर जो फ़ोन सर्विस है वो बंद कर दी जाती थी इसी खदशे के पेश नज़र। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा आपने देखा कि वो भी सर्विस जो है वो बहाल रही है, बंद नहीं हुई। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो हैं पॉजिटिव उसकी तरफ जा रही हैं। और पंजाब हुकूमत ने भी मतलब खसूसी इंतज़ाम किए हैं, ख़ास तौर पर मौसम की शिद्दत को कम करने के लिए उसका मुकाबला करने के लिए जो पानी की सबीलें लगाई हैं, इसके लिए हम उनके शुक्रगुज़ार हैं। इसके बाद उन्होंने जो एंटी स्मोक गन्स दी हैं और जो कि
اس شدت گرمی میں جو جن کا ایک خاص مقصد اور فائدہ ہوتا ہے وہ ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک جو سب سے اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی اچھی بات ہے اور جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کیا جا رہا ہے، اس میں یہ کہ ہر بارگاہ میں بار کوڈ دیا گیا ہے. اچھا، اب یہ بار کوڈ جو ہے ظاہر ہے اس کے بارے میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے لوگوں کو، لیکن میں ہر بار فورم پہ یہ بات ہر بارگاہ کو جو بار کوڈ دینے کا مقصد کیا ہے؟ میں اسی پہ آ رہا ہوں کہ بار کوڈ کا مقصد یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ آپ کے پاس کوئی مشکل ہے، کچھ حالات اس قسم کے بن جاتے ہیں، کوئی شکایت ہے، کوئی مشکوک سرگرمیاں نظر آتی ہیں، یا کوئی ایسی چیز جو ان ایون ہے جس سے کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے، آپ اس بار کوڈ سے اس بٹن کو دبائیں گے. اس کے بار کوڈ سے جب آپ کے پاس وہ آپ کے کمپیوٹر میں یا موبائل میں آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے تو جو انفارمیشن آپ اس پہ ڈالیں گے وہ یکمشت تمام جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں چلی جائے گی. آپ کو ایک ایک ڈپارٹمنٹ کو اس میں نہیں بتانا پڑے گا. اس سے یہ ہوگا کہ یہ ہائی ایپس لیول پہ یہ آپ کی انفارمیشن جو ہے وہ چلی جائے گی، اور اس کے بعد پھر اس کا رسپانس لیول جو ہے وہ بہت اچھا ہے. آپ کو فوری طور پر ظاہر ہے کہ جو افسران ہیں وہ آگے جس بھی متعلقہ جو بھی محکمہ جو بھی شکایت ہوگی اس کے حساب سے اس کو آگے نظام کو چلائیں گے. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے، اور مطلب مجرم یا جرم کو کم کرنے کے لیے ایک اچھا اقدام ہے. سر، ابھی آپ نے مجر و جرم کی بات کی. فیصل آباد میں محرم الحرام کے حوالے سے آر پی او فیصل آباد، سی پی او فیصل آباد اور جو ضلعی انتظامیہ ہیں، ڈویژنل کمشنر صاحبہ ہیں، ڈی سی فیصل آباد ہیں، آپ ان کی کارکردگی سے، ان کے انتظامات سے مطمئن ہیں؟ ہاں بے شک. دیکھیں، آپ نے بات شروع کی آر پی او فیصل آباد سے، محترم جناب سہیل سکھیرا صاحب. میں سمجھتا ہوں یہ ایک عوامی کمشنر ہیں، ہر زبان پہ ان کا نام ہے، ان کے وہ ہر جگہ خود پہنچتے ہیں. اور شاید آپ کو کسی ایس ایچ او سے ملنے میں تھوڑا ٹائم یا دقت ہو، لیکن آپ آر پی او صاحب سے ملنے میں آپ کو دقت نہیں ہے. آپ یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے. یہ ایزیلی اس کو اپروچ کرتے. اس کے بعد ڈی سی صاحب چونکہ پچھلا محرم بھی ادھر ہی تھے، تو الحمدللہ وہ اس چیز کو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں. انہوں نے بڑا اچھا اس کے اوپر اقدامات اٹھائے ہیں. بڑے معاملات جو ہیں، مطلب بہت سارے ایسے معاملات جو خام خواہ ہوتے تھے اور غیر ضروری ہوتے تھے وہ اس دفعہ نہیں ہیں. اسی طرح کمشنر صاحبہ جو ہیں وہ خصوصی طور پر سارے ڈویژن کا انہوں نے وزٹ کیا ہے، ہر جگہ پہ میٹنگز کی ہیں. سی پی او صاحب چونکہ محرم سے چند روز پہلے یہاں پہ آئے ہیں، تو پہلے سی پی او صاحب جو تھے انہوں نے بھی بہت اچھا پچھلے سال بلال صاحبزادہ بلال عمر صاحب نے بھی بہت اچھا کام کیا تھا. اب بھی جو تنویر صاحب ہیں یہ بھی یقیناً اپنی جدوجہد میں ہیں اور ہمیں بڑے متحرک نظر آ رہے ہیں، ہر جگہ پہ نظر آ رہے ہیں، موجود ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کی طرف سے ایک انسانی سعی، انسانی کوشش جس حد تک ممکن ہے وہ ہو رہی ہے. تو ہم اس سے مطمئن ہیں اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ کوششیں برابر ہوں اور یہ جو محرم کا مہینہ ہے وہ امن کے ساتھ گزرے. ہماری دعا ہے کہ جو محرم کا مہینہ ہے وہ امن سے گزرے. آپ باتیں سن رہے تھے ڈاکٹر سید سہرسن نقوی کی، جو کہ ضلع انتظامیہ سے اور جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، خصوصاً آر پی او سی پی او صاحب کی کارکردگی سے انتہائی مطمئن تھے. شکریہ.